अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का वाकया एक शेर और बकरी का है। वाकया इस तरह है, एक बड़ा जंगल था जहाँ एक बकरी अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ रहा करती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने के लिए गई और बकरी ने अपने बच्चों को बड़ी ताकीद के साथ ये समझाया कि ये जो हमारा घर है इससे बाहर हरगिज ना निकलना। मैंने सुना है बहुत बड़ा शेर आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा रहा है। बकरी ने अपने बच्चों को समझा दिया जैसा कि इस तरह एक माँ अपने बच्चों को समझाती है और उनसे कहा हरगिज बाहर मत निकलना। लेकिन बच्चे खेलना कूदना चाह रहे थे। बकरी को आने में देर हो गई, इसलिए वो बच्चे अपने घर से बाहर निकल गई और खेलना कूदना शुरू कर दिया। शेर ने उस मौके का फायदा उठा लिया। उसको बहुत भूख लग रही थी। वो मौके की तलाश में ही था, लेकिन कि ये किसी तरह ये बाहर निकले और मैं इनका काम तमाम करूं। और वही हुआ। शेर ने उन दोनों बच्चे को अपने नुकीले दांतों से चबाकर खा लिया। बकरी जब अपने घर आई तो देखा वहां दोनों बच्चे है ही नहीं और वहां उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी। ये देखकर बकरी बहुत घबरा गई और जोर जोर से रोने लगी। बकरी समझ गई कि आज इस खूंखार जानवर ने उनके बच्चों को मार डाला। बकरी रो रही थी। उसने आसमान की तरफ देखा और अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, मुझसे मेरे बच्चों को छीन ही लिया। एक माँ का इतना बड़ा इम्तिहान, लेकिन मैं सब्र करूंगी, कोई शिकायत नहीं करूंगी। शेर ने मेरे साथ बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत पैदा हो गई, लेकिन अल्लाह ताला को उस बकरी को दूसरी मर्तबा फिर इम्तिहान लेना था कि तेरी आदत कैसी है। एक बार बकरी उदास बैठी थी और ये सोच रही थी कि अब मैं क्या करूं। अब तो मेरे बच्चे भी नहीं हैं। सोचने लगी ऐसा कब तक चलेगा, चलो जंगल में खाने के लिए चली जाती हूँ। अचानक बहुत तेज बारिश शुरू हो गई, लेकिन वो चलती रही। तभी उसे किसी की करहाने की आवाज सुनाई दी, जैसे कोई दर्द में तड़प कर मदद के लिए पुकारता है, लेकिन वो आवाज साफ नहीं आ रही थी। बकरी ने चारों तरफ देखा, उसे कुछ नजर न आया। कुछ आगे चली तो उसे शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया, जो बहुत छोटा सा बच्चा था, जैसे अभी पैदा हुआ हो। वो चलने फिरने के लायक भी ना था। बकरी ने उसकी तरफ देखा और नजर अंदाज करके चल दी कि छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का ही बच्चा। इन खूंखार दरिंदों ने ही मेरे बच्चे को मार के खाया था। बकरी आगे बढ़ने लगी, तभी अचानक उसके दिल में ख्याल आया, शेर ने ही तो तुम्हारे बच्चे को खाया। ये तो बच्चा है, इसने तो नहीं खाया। मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। बच्चा तो बच्चा होता है, मेरा नहीं है तो क्या हुआ, इसकी भी तो कोई माँ होगी। ये ख्याल उसके दिल में आया और उस बकरी को उस शेर के बच्चे पर रहम आ गया। उस शेर के बच्चे ने बड़ी हसरत भरी नजरों से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई कि ये भूखा है और कोई इसके साथ भी नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिलाया। अब बारिश भी रुक गई थी और बकरी उस बच्चे को अपने घर ले गई। जब वहां से बाहर जाने लगी तो उसके दिल में ख्याल आया कि ये शेर का बच्चा यहाँ अकेला मर जाएगा। वो बकरी उसके पास ही रुक गई और शेर की बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल करने की वजह से शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया। बकरी ने सोचा ये शेर का बच्चा तो अब तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं चली जाती हूँ। लेकिन फिर उसे उस बच्चे पर रहम आ गया कि पता नहीं इसके माँ बाप है भी या नहीं, और है भी तो पता नहीं कहाँ होंगे। ये बेचारा अकेला डर जाएगा और ये बच्चा किसी शिकारी का शिकार भी ना हो जाए। इसके बाद उसे अपने घर में ही रख लिया। अब शेर का बच्चा बकरी के साथ ही रहने लगा। अब शेर के बच्चे की बकरी ही वो माँ थी जो उसे पालती और उसकी देखभाल करती थी। बड़ी मोहब्बत के साथ उसने उसे पालना शुरू कर दिया। बकरी उसे अपनी गोद में लेकर सोती। बकरी के 2 बच्चे और पैदा हो गए, लेकिन बकरी के बच्चे होने के बाद भी बकरी ने अपने बच्चों और शेर के बच्चों में कोई फर्क ना किया, बल्कि उसे भी इसी तरह प्यार करती थी। और वो शेर का बच्चा भी बकरी को अपना माँ ही समझता था। आहिस्ता आहिस्ता शेर का बच्चा बड़ा हो गया और वो बकरी बूढ़ी हो चुकी थी, लेकिन अब वो उस शेर के बच्चे से खौफ जता रहती थी। सोचती मैंने तो इस पर रहम करके इसे पाला है, लेकिन पहले ये तो बच्चा था, लेकिन अब बड़ा हो गया है और इसे पता चल गया है कि मैं शेर हूँ और ये बकरी है और शेर का काम बकरी को खाना है। बकरी हमेशा यही सोचती कि क्या ये मुझे भी खा लेगा और मेरे बच्चों को भी खा लेगा। और वो बकरी दुआ करती, या अल्लाह मैंने तेरी जात पर भरोसा किया
اور اسے پالا، اس کی دیکھ بھال کی، اور اس سے تو ہی میری اور میرے بچوں کی حفاظت کر سکتا ہے۔ وہ دعا کرتی، یا اللہ، جس طرح یہ مجھے بچپن سے ہی اپنی ماں سمجھتا آیا ہے، اسی طرح میری محبت اس کے دل میں ڈال دے۔ اب وہ شیر کا بچہ بالکل جوان شیر بن چکا تھا اور بکری سے کہتا، ماں اب تم بوڑھی ہو گئی ہو، میں تمہاری دیکھ بھال کروں گا، تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے چھوٹے بھائی ہیں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ ماں اب تمہیں جنگل میں کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے گھر میں ہی کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری جب اس کی بات سنتی تو اس کے لیے خوب دعائیں کرتی۔ ایک بار وہ بکری جنگل میں گھاس کھا رہی تھی، اس بکری کے پاس ہی اس کے بچے بھی کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ شیر جیسے ہی وہ بکری اور اس کی بچوں کی طرف جھپٹا، لیکن اس بکری کے ساتھ اس کا وہ بچہ جسے اس نے پالا تھا، جو شیر کا بچہ تھا، جو بالکل جوان ہو چکا تھا، وہ بھی اس کے پاس ہی موجود تھا۔ اس نے بکری اور اس کے بچے کو پیچھے کیا اور سامنے سینہ تان کے کھڑا ہو گیا۔ اس نے اس خونخوار درندے شیر سے کہا، میرے ہوتے ہوئے تم میری ماں اور میرے بھائیوں کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ تو اس درندے نے اس شیر کے بچے سے کہا، تم تو شیر ہو، میرے ساتھی ہو، دیکھو ہمارا کام تو اس بکری اور اس کے بچے کو کھانا ہے، یہی ہماری خوراک ہے، یہی تو ہماری کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہے۔ تو جس شیر نے بکری کو پالا تھا وہ کہنے لگا، تم جو کہہ رہے ہو میں تمہاری بات پر بالکل یقین نہ کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا اور بیمار تھا، اس بکری نے ہی میری حفاظت کی، میری دیکھ بھال کی، اور اسی نے مجھے دودھ پلا کر پالا ہے، اور اب میں جوان ہو گیا ہوں تو کیا میں اسے کھا لوں یا تمہیں اسے کھانے دوں؟ یہ تو بالکل بھی ممکن نہیں ہے۔ اسی لیے میری ماں اور میرے بھائیوں کو نقصان پہنچانا تو بہت دور، ان کی طرف کوئی درندہ آنکھ بھی نہیں اٹھا سکتا۔ اگر کوئی ایسی حرکت کرے گا تو اس کے لیے میں تیار ہوں۔ یہ سن کر وہ درندہ شیر گرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر لے۔ شیر کے بچے نے کہا، تو اسے یہاں کھانے آیا ہے، اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے، لیکن میں ایسا ہرگز نہ ہونے دوں گا۔ اس کے بعد دونوں شیروں میں لڑائی شروع ہو گئی اور اس شیر کے بچے نے اس درندے شیر کو مار مار کے زخمی کر دیا اور کہنے لگا، اگر تم اپنی جان کی سلامتی چاہتے ہو تو یہاں سے چلے جاؤ، میری ماں اور میرے بھائیوں کی طرف آنکھ اٹھانا تو دور، سوچنے کی بھی ضرورت مت کرنا۔ لیکن وہ درندہ شیر نہیں مانا۔ وہ دوسری بار جیسے ہی بکری کی طرف جھپٹا، بکری ڈری ہوئی سہمی ہوئی سب دیکھ رہی تھی، لیکن اس شیر کے بچے نے اس درندے شیر کو اپنے نکیلے دانتوں اور پنجوں سے ختم کر دیا۔ سارا معاملہ دیکھ کر بکری کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ بکری اللہ کا شکر ادا کرنے لگی، میرے مولا، میں نے تیرے اہتمام اور بھروسے پر اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں ہی یہ میرا بیٹا بن گیا۔ اس کے بعد وہ بکری اور اس کے دونوں بچے اور وہ شیر ماں بیٹوں کی طرح خوب ہنسی خوشی جنگل میں زندگی گزارنے لگے۔ کوئی درندہ ان کی طرف آنکھ اٹھانے کی بھی ضرورت نہ کرتا۔ اب بکری اور اس کے بچے جہاں دل چاہتا وہاں جاتے، گھومتے اور گھاس کھاتے، کھیلتے۔ دوستو، بکری نے نیک کام کیا، اللہ کے اہتمام بھروسے پر ایک بچے کی مدد کی، اس کی دیکھ بھال کی، اس کو پالا، پھر اللہ نے اس کو کیسا صلہ دیا۔ دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حدیث پاک کی مفہوم ہے، مجھے تعجب ہے ان لوگوں پر جو پیسوں سے غلام خریدتے ہیں۔ اپنے اچھے اخلاق بنا کر لوگوں کو غلام کیوں نہیں بناتے؟ یعنی جب لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق برتیں گے، اچھا برتاؤ کریں گے تو لوگ خود بخود غلام بن جائیں گے۔ دوستو، کہنے اور سننے میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو دعا کرے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے تمام دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔